मसीह के ज़िंदा और ज़िंदगी बख्श नाम में पास्टर आशर यूजीन का सलाम आपको पहुँचे। मेरे अज़ीज़ों, आज के इस दिन में, आज के इस वक्त में और ये मौका जो खुदा ने आपको दिया है, उसमें हम ज़बूर 25 को अपने सामने रखते हुए अपनी रहनुमाई और मुहाफ़ज़त के लिए दुआ करते हैं। अगर आपको आपकी ज़िंदगी के किसी भी हिस्सा में, किसी भी मामला में, किसी भी रिश्ता में, किसी भी डिसीजन मेकिंग में खुदावंद की रहनुमाई और मुहाफ़ज़त चाहिए, तो आज उस खुदा को वेलकम करें। उस खुदा को वेलकम करें कि मैं तेरी मुदाखलत चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ खुदा के पाकरू कि तू मेरी मदद कर। मैं आजिज़ी के साथ अपने आप को पेश करता हूँ तेरी रहनुमाई के लिए, तेरी मुहाफ़ज़त के लिए। मेरी सोच कुछ भी नहीं है और मेरी कुव्वत कुछ भी नहीं है, लेकिन मैं अपनी सोच को, अपनी कुव्वत को तेरे ताबे करता हूँ और मैं दुआ करता हूँ, ऐ खुदावंद, मैं अपनी जान तेरी तरफ उठाता हूँ। ऐ मेरे खुदा, मैंने तुझ पर तवक्कल किया है और मुझे शर्मिंदा ना होने दे। मेरे दुश्मन मुझ पर शादियाना ना बजाएं यस्सु के कादर नाम में, यस्सु के कादर नाम में। बल्कि जो तेरे मुंतजिर हैं उनमें से कोई शर्मिंदा ना होगा। और मैं तेरा मुंतजिर हूं, मैं तुझ पर तवक्कल करता हूं, मैं तुझ पर ईमान रखता हूं। मैं शर्मिंदा नहीं होऊंगा, मैं शर्मिंदा नहीं होऊंगा। पर जो नाहक बेवफाई करते हैं वही शर्मिंदा होंगे। ऐ खुदावंद, अपनी राहें मुझे बता, अपने रास्ते मुझे बता, ताकि मैं उन पर चल सकूं। तेरे रास्ते मेरी आंखों के सामने रहते हैं। तेरे रास्ते मेरे तमाम चाल चलन में मेरे सामने रहते हैं और मैं उन पर चलता हूं यस्सु के कादर नाम में। मेरे दुश्मन प्रागंदा होते हैं। आए अपने दुश्मनों के लिए कहना शुरू करें, मेरे अल्फाज के साथ अपने अल्फाज को मिलाएं और सामने रखें अपने दुश्मनों को और कहें, मुझे अपनी सच्चाई पर चला और तालीम दे। हालेलुया, हालेलुया। जिंदगी के हिस्सों में जिसमें आपको और ज्यादा सच्चाई और तालीम की जरूरत है, उस खुदा को कहें कि ऐ खुदा, मुझे अपनी सच्चाई पर चला और तालीम दे, क्योंकि तू मेरा निजात देने वाला खुदा है। मैं दिन भर तेरा ही मुंतजिर रहता हूं। ऐ खुदावंद, अपनी रहमतों और शफकतों को याद फरमा, क्योंकि वो अजल से हैं। मेरी जवानी की खताओं और मेरे गुनाहों को याद ना कर। ऐ खुदावंद, अपनी नेकी की खातिर, अपनी शफकत के मुताबिक मुझे याद फरमा। मैं तेरे हुजूर झुका हुआ हूं, मैं तेरे हुजूर झुकता हूं। ऐ खुदावंद, तू नेक और रास्त है और तू हलीमों का इंसाफ करता है। तू हलीमों को इंसाफ की हदायत करता है। हाँ, वो हलीमों को अपनी राह बताएगा। जो खुदावंद के अहद और उसकी शहादतों को मानते हैं, उनके लिए उसकी सब राहें शफकत और सच्चाई हैं। ऐ खुदावंद, अपने नाम की खातिर मेरी बदकारी मुआफ कर दे, क्योंकि वो बड़ी है। वो कौन है जो खुदावंद से डरता है? खुदावंद उसको उसी राह की तालीम देगा जो उसे पसंद है। यस्सु के कादर नाम में, यस्सु के कादर नाम में मैं आपके लिए खुदावंद के फजल को मांगता हूं। खुदावंद के अहद और शहादतें जो उसकी आपके साथ हैं, उसकी सच्चाई, उसकी शफकत हमेशा आपके साथ रहे और वो आपको आपकी जिंदगी के हर एक हिस्सा में तालीम दे, आपकी रहनुमाई करे, आपको हर तरह की बदकारी से रहाई और निजात दे यस्सु के कादर नाम में, और उसकी जान राहत में रहेगी। कहें, मेरी जान राहत में रहेगी, मेरी जान सुकून में रहेगी, मेरी जान इत्मीनान में रहेगी। मैं राहत में रहता हूं,
میں تسلی میں رہتا ہوں, میں اطمینان میں رہتا ہوں, اور میری نسل زمین کی وارث ہوگی. خداون کے راز کو وہی جانتے ہیں جو اس سے ڈرتے ہیں. یسوع کے قدر نام میں خداون کے خوف میں موو کرتا ہوں, کیونکہ خداون کا خوف پاک ہے اور وہ اپنا عہد ان کو بتائے گا. میری آنکھیں ہمیشہ خداون کی طرف لگی رہتی ہیں, کیونکہ وہی میرا پاؤں دام سے چھڑائے گا. میری طرف متوجہ ہو اور مجھ پر رحم کر. میرے دل کے دکھ بڑھ گئے, تو مجھے میری تکلیفوں سے رہائی دے. تو میری مصیبت اور جانفشانی کو دیکھ اور میرے سب گناہ معاف فرما. میرے دشمنوں کو دیکھ, کیونکہ وہ بہت ہیں اور ان کو مجھ سے سخت عداوت ہے. یسوع کے قادر نام میں میرے بھائی, میری بہن, اپنے آپ کو خداوند کے حضور میں رکھ اور اپنے دکھوں کو لے کر آ. پریشان نہ ہو کہ تیرے دکھ بڑھ گئے ہیں یا بڑھتے جا رہے ہیں. تیری بیماری بڑھتی جا رہی ہے, تیری بے سکونی, بے اطمینانی بڑھتی جا رہی ہے, تیری عمر بڑھتی جا رہی ہے, لیکن حالات چینج نہیں ہو رہے, لیکن واقعات چینج نہیں ہو رہے, تیری دعاؤں کا جواب نہیں آ رہا. تو پریشان نہ ہو اور بے دل نہ ہو, نا امید نہ ہو, اور خداوند تجھے تیرے دشمنوں پر سرفراز کرے. یسوع کے قدر نام میں, یسوع کے قدر نام میں, اور وہ تیری جان کی حفاظت کرے اور تجھے ان حالات سے چھڑائے. وہ تجھے اس بیماری سے چھڑائے, وہ تجھے اس گناہ سے چھڑائے, وہ تجھے اس سچویشن سے جس میں تو بندھا ہوا ہے, قید ہے, اس سے چھڑائے یسوع کے قدر نام میں. اور شرمندگی جائے, تیری زندگی کی شرمندگی جائے, تیری زندگی سے قرضہ جائے یسوع کے قدر نام میں, اور تیرا ایمان بڑھتا چلا جائے, اور دیانتداری اور راست بازی ہمیشہ تجھ میں بڑھے, اور اسی کی دیانتداری اور راست بازی آپ کو سلامت رکھے. اور خداون کی آس رکھ, آس رکھ. اے خدا, اے خدا, مجھے میرے دکھوں سے چھڑا لے. آج اس سے کہیں کہ مجھے تیری ہی آس ہے, میں تجھ پر ہی توکل کرتا ہوں, کیونکہ تو ہی میری حفاظت کرتا ہے. آج چھڑا مجھے, چھڑا یسوع کے قدر نام میں. آج وہ آپ کو چھڑائے پورے طور پر. آپ اگر اپنے ماضی کے قیدی ہیں تو آپ کو اس ماضی کی قید سے چھڑائے. آپ اگر سچویشن اور حالات کے قیدی ہیں تو وہ آپ کو اس سے چھڑائے یسوع کے قدر نام میں. اور وہ خداوند آپ کی محافظت کرے. اس کے نگہبان فرشتے آپ کی محافظت کریں, اس کے فرشتے آپ کی جنگوں کو لڑیں, اس کے فرشتے آپ کے منسٹری ہیلپرز بنیں یسوع کے قدر نام میں. آپ کے لیے ڈیسٹنی ہیلپرز فراہم ہوں, جو آپ کی رویا میں مددگار ہوں, جو آپ کی شخصی زندگی میں مددگار ہوں, جو آپ کی مالی زندگی میں مددگار ہوں یسوع کے قدر نام میں. آپ کے چاروں طرف خداوند کی محافظت رہے. ہر طرح کی بیڈ نیوز کو میں کینسل کرتا ہوں یسوع کے قدر نام میں. ہر طرح کی بری بات اور منفی بات آپ کی زندگی اور آپ کے گھرانے کا حصہ نہ رہے, بلکہ آپ خوشخبری میں, گواہیوں میں, شادمانیوں میں, بحالیوں میں, ترقیوں میں بڑھتے چلے جائیں یسوع کے قادر نام میں, اور آپ کا منہ خوشی سے بھر جائے. ان جیسس آلمائٹی نیم, آمین.